इस वक्त खड़ा हूँ NA-75 डस्का ज़िला सियालकोट में, और यहाँ पर आप सबको इल्म है कि ज़िमनी इंतखाब हुआ। उस ज़िमनी इंतखाबात में एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगे और फिर वो इंतखाब मुलतवी हो गया। NA-75 जो है ये पीर इफ्तिखारुल हसन शाह साहब और जिनको ज़ाहिर शाह साहब कहते हैं, उनकी वफ़ात से ये सीट खाली हुई है। तकरीबन 8.5 लाख की आबादी का ये हलका है, जिसमें 3.5 लाख के करीब जो वोटर हैं। डस्का की एक अपनी अहमियत है, क्योंकि किसी ज़माने में जब मुत्तहिदा हिंदुस्तान था तो उस ज़माने में बटाला ज़री आलात के लिए मशहूर था। अब डस्का जो है पाकिस्तान में ज़री आलात के लिए मशहूर है। और यहाँ पर अब ये जो कॉन्टेस्ट हो रहा है, ज़ाहिरुल हसन शाह साहब की बेटी हैं नौशीन इफ्तिखार, और उनके मुकाबले में अली असद मली साहब तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं। तो नून और तहरीक इंसाफ का ये जो आमना सामना है, ये बड़ा दिलचस्प इसलिए भी था कि सेंट्रल पंजाब के अंदर तकरीबन सारी सीटें, ख़ासकर जो गुजरांवाला डिवीज़न है, वो सारी की सारी मुस्लिम लीग नून जीती थी। इसलिए अगर ये सीट जो है तहरीक इंसाफ इस पे अच्छे वोट लेती है या जीतती है, तो ये बड़ा हैरान कुन वाक़या होगा। और मुस्लिम लीग नून का यहाँ बहुत बड़ा होल्ड है डस्का शहर में, बिलखसूस इसकी स्ट्रेंथ पाई जाती है। यहाँ डस्का में मुग़ल बरादरी है, जाटों की कई गोश्त जो हैं वो यहाँ पे हैं, गुराए हैं, चीमे हैं, बाजवे हैं, मल्ली हैं, भल्ली हैं, और ये सारी गोश्त जो मिलके अच्छी खासी जाट बरादरी को स्ट्रॉन्ग करती हैं। दूसरी तरफ डस्का शहर के अंदर बहुत सी दूसरी बरादरियाँ भी जो हैं, जो कि मुस्लिम लीग नून की सपोर्टर हैं, और ख़ासकर वो दस्तकारी और बहुत सारी फैक्ट्रियों के अंदर उनका जो है छोटी छोटी डोमेस्टिक और घरेलू दस्तकारी है, उसके अंदर वो इन्वॉल्व है। आइए आज चलें NA-75 के उम्मीदवारों से मिलने, यहाँ की सूरत हाल मालूम करने, ख़ुद उनकी ज़ुबानी, और देखने कि क्या सूरत हाल है, इनकी इंतखाबी कैंपेन कैसी चल रही है, और अल्टीमेटली ये किस तरफ जाएगी, ये भी सुनते हैं हम उनसे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की उम्मीदवार बराए NA-75 सैयदा नौशीन इफ्तिखार की रिहाइश का आलू महार शरीफ डस्का में है। खुद दरवाजे पर आकर इस्तकबाल किया। रूहानी दरगाह आलू महार शरीफ से तल्लुक़ आपके दादा पीर सैयद फैज़ुल हसन शाह साहब और आपके वालिद ज़ाहिर शाह साहब दोनों सियासत करते रहे। ये फरमाएं कि आप सियासत में अपने शौक़ से आई हैं या मजबूरी बन गई थी? मजबूरी तो मैं टर्म इसको नहीं करूँगी। शौक़, आपको पता है कि एक अगर वालिद डॉक्टर हो तो बच्चे को भी शौक़ होता है कि मैं डॉक्टर ही बनूँ। तो जिस तरह दादा बा और वालिद साहब भी सियासत में ही रहे, उनका भी एक पार्ट उन्होंने प्ले किया हुआ है, तो मेरा भी यही शौक़ था शायद। तो अब जब मौका मिला, वालिद की वसीयत भी, माँ का हुक्म भी, तो सियासत में आना पड़ा। आप ख़ुद बैंकर भी रही हैं, और ज़ाहिर है उसके बाद आप हाउस वाइफ हो गई। अब ये रोल कैसा लग रहा है, पब्लिक लाइफ का, लोगों के पास जाने का? मुश्किल लगता है या इतना मुश्किल नहीं लगता? मैं कहूँगी जी, इट्स वेरी चैलेंजिंग। एक ऐसे घर से जाना जो एक मजहबी फैमिली भी थी, एक सियासी फैमिली भी थी, और हमारा इस डिस्ट्रिक्ट में जहाँ में PMLN ने पहले किसी औरत को नुमाइंदगी का मौका भी नहीं दिया, तो मेरे लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज भी है। और साथ ये कि मुश्किल, क्योंकि 2 जॉब्स ऑलरेडी कर चुकी हूँ मैं, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाना जानती हूँ। PMLN का इलेक्शन लड़ना कितना मुश्किल है आज के हालात में, और आपको क्या क्या मुश्किलात दरपेश आईं? PMLN का अपना एक नज़रिया था। इलेक्शन लड़ना मुश्किल नहीं लगा मुझे, लेकिन जो PTI की कारकर्दगी है, अगर उसके साथ कंपैरिजन करूँ तो शायद बहुत आसान भी था। इनकी कारकर्दगी की वजह से मुझे वो मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा जो कि शायद एक गवर्नमेंट में होने का इनका असर ज़्यादा होता। लोगों ने मुझे सपोर्ट भी किया, उन्होंने मेरे साथ खड़े होकर इस इलेक्शन में जो कि उनकी तकलीफ़ें हैं, जो कि उनको मसाइल दरकार हैं, उन्होंने मुकाबला इसलिए भी किया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आपके हलके के नताइज को मुस्तरद करके दोबारा वोटिंग का हुक्म दिया।
آپ کے لیے کتنا ریلیف تھا؟ بالکل جی، آپ سب نے دیکھا ٹی وی پہ بھی یہ ویڈیوز چلیں، پی ٹی آئی کے اپنے جو رہنما ہیں انہوں نے بھی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹس پہ یہ چیز کی وضاحت کی ہے کہ ڈسکا میدان جنگ بن چکا تھا. لوکل مشینری اگینسٹ یوز کی گئی اور وہ کیمپین سے لے کے پولنگ ڈے تک جو ہے ہمارے اگینسٹ رہی. عوام کو ان کا حق جو ووٹ کاسٹ کا تھا وہ نہیں ملا، اور ای سی پی نے جو فیصلہ لیا، میری ایپلیکیشن بھی یہی تھی کہ ڈسکا میں ری پول کرایا جائے. اس کی وجہ لوگوں کا کہتے ہیں آپ نے تھوڑا لیٹ یہ چیز کی ہے، فوراً یہ نہیں کہا، فوراً آپ نے یہ کہا کہ چند حلقوں کی جو ہے وہ پولنگ کروائی جائے. کچھ ایسا ہے آپ کے موقف میں فرق؟ میں نے جب ایپلیکیشن تو وہاں جب میں آر او آفس تھی وہاں پہ جب ریزلٹس آنا شروع ہوتے ہیں آپ کو تب فیکٹس اینڈ فگرس جو ہیں وہ کلیئر ہوتے ہیں. جب میں نے دیکھا کہ وہ کاسٹنگ اس طرح نہیں ہوئی جو ایک حلقے میں یا ڈسکا سٹی میں ہونی چاہیے تھی، میں نے ساتھ ساتھ چیزوں کو مانیٹر کرتے ہوئے ہی ڈیسیژنز لیے. مجھے پتہ چلا وہاں پہ کہ 2 بچے جو ہیں وہ اپنی جانوں سے چلے گئے ہیں، ایک بچے کو اور گولی بھی لگ گئی. تو کیا اگر ڈیسیژن ری پولنگ میں گئی ہوں وہ میری اپنی ذات کے لیے تھا، وہ پاکستان کی عوام کے لیے، وہ ڈسکا کے لوگوں کے لیے، ان کا وہ کانفیڈنس ری بلڈ کرنا ہے جو کہ انہوں نے 19 کو لوز کر دیا. کیا عوام دوبارہ ری پول کے لیے نکلے گی کہ جب ان کو پتہ ہے کہ گولیاں چل جائیں گی، ہماری جانیں جا سکتی ہیں؟ تو آپ کیا کانفیڈنس بلڈنگ میجرز لے رہی ہیں؟ اس کے لیے اداروں کو اپروچ کرنا تھا. ای سی پی کو اپروچ کیا گیا، ایپلیکیشن دی گئی کہ ہمیں یہ ری پول دوبارہ دیں، یہ ری الیکشن دوبارہ ہو. ایک طرف تو ریگنگ بھی ہے. وہ انتظامیہ بدل گئی جو پچھلی انتظامیہ تھی، کیا آپ مطمئن ہیں؟ بالکل، پولیس کا جو عملہ ہے وہ سارا تبدیل ہو چکا ہے. جو لوگ رہتے ہیں جن کو تبدیل ہونا چاہیے ان کے اگینسٹ بھی ہم نے اپلیکیشنز جو ہیں وہاں پہ جمع کروا دی ہیں. سیدہ نوشین افتخار اگر پارلیمان کی رکن بنتی ہیں، وہ کیا تبدیلی لائیں گی اپنے میں اور اس حلقے میں؟ سر، تبدیلی کی تو سب کو بہت ضرورت ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں نا چینج ہونا چاہیے اور چینج آنا بھی چاہیے، لیکن پازیٹیو آنا چاہیے. تو میں اگر جاتی ہوں، مجھے اگر یہ موقع ملتا ہے تو پہلے تو میں ویمن امپاورمنٹ کے لیے بھی کام کرنا چاہوں گی. ڈسکے کے اگر کچھ کام جو ترقیاتی کام رہتے ہیں ان کے لیے بھی کام کرنا چاہوں گی. بیسیکلی ایک ایم این اے کا کام لیجسلیشن بھی ہے، اور میں چاہوں گی کہ میں اس کا بھی پارٹ بنوں تاکہ آنے والے وقتوں میں پاکستان کی ترقی میں میرا نام بھی ہو انشاءاللہ. آپ کے والد کی کون سی کوالٹی آپ میں آئی ہے جس کو آپ بڑے فخریہ بتائیں، اور کون سی ان کی جو خامی تھی وہ آپ نے رد کر دی؟ میں کہوں گی جی وہ بہت ہارڈ ورکنگ تھے. ان کی شاید 10% بھی خوبیاں میرے میں آئیں تو میں اپنے آپ کو جو ہے وہ آئی فیل پراؤڈ. لیکن وہ بہت ہمبل انسان بھی تھے، عاجز تھے، نمازی تھے 5 وقت کے. لوگوں کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا ملنا، آج میں جب جاتی ہوں میں لوگوں کی آنکھوں میں آنسو دیکھتی ہوں اور وہ ان کو یاد کرتے ہیں تو دعا کرتی ہوں ان کی طرح بنوں. لیکن شاید ایک خوبی جو میرے میں آئی ہے وہ میں بھی وہ ہارڈ ورکنگ بہت تھے، رسپانسبل تھے. تو میری میں ایک ان کی وہ کوالٹی آئی ہے. لیکن لوگ جو یہ ایک میرا تاثر ہے کہ میں شاید تھوڑا غصہ زیادہ کرتی ہوں، وہ غصہ نہیں کرتے. وہ بھی پہلے بہت کرتے تھے. اچھا، میری شاید اپنی لائف میں ان کو غصہ کم کرتے دیکھے. وہ کہتے ہیں نا کہ آپ جذباتی ذرا، میں بھی جو فیمیلز ہیں وہ ایموشنل زیادہ ہوتی ہیں، تو شاید ایک یہ وجہ ہو سکتی ہے. آپ کے والد جو ہیں انہوں نے ظاہر ہے بہت عرصہ مسلم لیگ نون میں گزارا، تو مسلم لیگ نون کی جو کمٹمنٹ ہے یا جو اس کی سیاسی وابستگی ہے اس کے ساتھ آپ کا کتنا لنک ہے؟ صرف آپ وراثتی طور پر عہدیدار جو ہیں وہ آپ کو ٹکٹ مل گیا ہے، یا آپ واقعی سمجھتی ہیں کہ آپ سیاسی طور پر بھی مسلم لیگ نون سے وابستہ ہیں؟ میرا خیال ہے کہ میں 2 ہی لیڈر مانتی ہوں اپنے لیے. تو ایک تو میاں محمد نواز شریف صاحب کو اور ایک اپنے والد محترم کو. وابستگی بالکل ہے، بائی برتھ ہی کہوں گی. شاہ صاحب کے الیکشنز میں میں چیف پولنگ آفیسر بنتی تھی، تو اس وقت سے اور ان کو اسسٹ کرنا ان کی پولیٹیکل ڈیسیژنز میں اور ان کی باتیں سننا اور پارٹی کے ساتھ ان کی وابستگی دیکھ کر شاید میرا بھی وہی جذبہ ہے جو ان کا تھا. آپ ظاہر ہے شادی شدہ ہیں، کتنے بچے ہیں؟ کیا آپ ہاؤس وائف تھیں تو اچانک ہاؤس وائف سے نکل کے یہ جو پریکٹیکل سیاست ہے یہ کتنا مشکل لگ رہا ہے آپ کو؟ فرینکلی مشکل نہیں لگ رہا. جو مشکلات تھیں شاید وہ میں گزر چکی ہوں. کتنے بچے ہیں میرے آپ؟ 2 بچے ہیں، ایک بیٹی ہے ماشاءاللہ. میری بیٹی 11 سال کی ہے، بیٹا میرا 7 سال کا ہے، جی. اور دونوں اسکول گوئنگ ہیں. بینک آف پنجاب میں ریجنل کوالٹی ایشورنس آفیسر تھی، گجرانوالہ ڈویژن کی انچارج بھی رہی ہوں.
ایک ایم این پبلک سرونٹ بھی ہے اور اس کی رسپانسبلٹی ٹورڈز ایک حلقہ بہت زیادہ اہمیت بھی رکھتی ہے اور وہ ضروری بھی ہے. تو کوشش کروں گی کہ ان کو مینج کروں. لوگ کہتے ہیں کہ آپ تو مجبوری میں سیاست میں آ گئی ہیں کیونکہ آپ کے خاندان کا کوئی مرد نہیں تھا اویلیبل، تو اس لیے آپ کو ٹکٹ مل گیا اور آپ آ گئیں. پتہ نہیں آپ کی کتنی کمٹمنٹ ہے. میں اگر کہوں گی کہ جن لوگوں نے وہ الیکشن کا دن دیکھ لی ہے 19 فیبروری، اب ان کو یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. ایک فرق پہ، ایک جینڈر کے فرق پہ کہ ایک میل جو ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہے اور فیمیل نہیں ہے، تو میں چاہوں گی کہ لوگ اپنا نظریہ بدلیں. بیٹا بیٹی میں فرق کرنا بند کر دیں لوگ. یہ جو ڈسکا میں اس دن کمزوری نظر آئی کہ ایسے لگتا تھا کہ پی ٹی آئی نے آپ کو کرپل کر دیا، ووٹنگ کم ہونے دی ڈسکا شہر میں، تو کیا یہ آپ کی کمزوری نہیں تھی؟ کیوں آپ کے لوگ کیوں نہیں نکلے؟ آپ کے لوگوں نے کیوں ریزسٹ نہیں کیا؟ دروازے جب پولیس نے کھولے ہی نہیں، جب دروازے لاک کر دیے گئے، پولیس لاٹھی چارج کر دی رہی، لیکن پھر بھی لوگ لائنوں میں لگے رہے اور ووٹ ڈالنے کے لیے لوگ ایجیٹیٹ کرتے رہے، تو لوگوں نے ساتھ دیا تو ہم ڈسکا سٹی جیتے ہیں. سارے پولنگ اسٹیشن بند ہونے کے باوجود ڈسکا کی لیڈ 8000 ووٹ آئی ہے، جبکہ ووٹ کاسٹ ٹرن آؤٹ بھی کم تھا. تو یہ نہیں ہے کہ لوگ اس دفعہ کیا آپ زیادہ ٹرن آؤٹ ایکسپیکٹ کر رہی ہیں؟ میں انشاءاللہ میں چاہتی بھی ہوں کہ لوگ گھروں سے جو ہے وہ خوف کے بغیر نکلیں، ان کو ایک پرامن جو ہے فضا ملے تاکہ وہ ووٹ کاسٹ کریں، ان کا وہ ڈر ختم ہو کہ ان کو اپنی جان کی حفاظت بھی ملے اور ووٹ کاسٹ کرنے کا حق بھی ملے. آپ کو مریم نواز شریف صاحبہ کی سیاست پسند ہے جارحانہ یا میاں شہباز شریف کی مفاہمانہ سیاست؟ میں کہتی ہوں کہ دونوں ایجز بہت ضروری ہیں آج کل کی سیاست میں. ایک بڑا آپ کو سمجھانے والا ہے اور ایک بچہ جو اس کو کیری کر رہا ہے. دونوں میں اپنی اپنی جو ہیں وہ اپنے طریقے کی صلاحیتیں بھی ہیں، اور لیڈر جو ہیں وہ ہمیشہ سے ایسے ہی ہوتے ہیں، اور ایک گھر میں مختلف طرح کے لوگ بھی ہوتے ہیں. تو ایسے ہی ہم تو بلیسڈ ہیں شاید پارٹی کہ ہمیں سمجھانے والے لیڈرز بھی ہیں اور حوصلہ دینے والے لیڈرز بھی ہیں. یہ بچی بڑی سمجھدار، غیور اور شریف بہیمت ہے، بولڈ ہر لحاظ سے. جی اس کے والد کی وصیت تھی. اچھا جی انہوں نے وہ اسمبلی میں بھی جا کے کہا تھا، پارلیمنٹ میں انہوں نے کہا تھا کہ خدا نخواستہ اگر میں نہیں بچتا، مجھے کچھ ہو جاتا ہے تو نوشین کو ایم این اے کی سیٹ دے دے. تو پھر میں نے سوچا کہ ان کی وصیت توڑنی نہیں چاہیے، وصیت بھلا دینا گناہ ہے. جی میں ایسے کہتی ہوں کہ آپ بہادر بنیں، آپ حوصلہ رکھیں، ہمت رکھیں، تحمل مزاجی اختیار کریں. بھائی کے ہمراہ ناشتہ کیا. اللہ کا شکر ہے کہ مطلب ہمیشہ سے ایک ہمارے گھر میں بھی اور ہماری فیملی میں بھی یہ ایک لیڈنگ رول کرتی رہی ہے، کیونکہ ہمیشہ سے ایک سب سے بڑی یہی تھی. تو والد صاحب کے ساتھ اس نے شروع سے مطلب آنا جانا کرنا، اور تب اس کے بال چھوٹے ہوتے تھے ان کو بیٹا سمجھتے تھے. جس طرح کا احترام میرے والد صاحب کا تھا، مطلب کیونکہ جب بھی ملاقات ہوئی میاں صاحب کے ساتھ، مریم باجی کے ساتھ، حمزہ بھائی کے ساتھ، تب ساروں نے یہی بات کی کہ آپ لوگوں کے گھر کے لیے ہمارا جو احساس ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو اس کو ہی لیتے ہوئے جب والد صاحب کی وفات ہوئی تو انہوں نے ہمارے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھا. انہوں نے ہمیں بلایا اور انہوں نے کہا جی کہ یہ ظاہر شاہ صاحب کی امانت ہے اور انشاءاللہ یہ آپ کے گھر کی ہی ٹکٹ ہے اور آپ کے گھر میں ہی رہے گی. اور اسی پہ پارٹی اقدامات پہ چلتے ہوئے میری بہن نے لبیک کہا اور میں اس کے ساتھ تھا. گھر سے روانہ ہوئی. دربار آلو مہار شریف پہنچی، دعا کی.
डस्का सिटी में रुकने पंजाब असम्बली मियां ज़ीशान रफीक के डेरे पर आई। हल्के के यूसी चेयरमैन और काउंसलर्स के साथ कारगर मीटिंग की और इंतखाबी लाए अमल पर तबादला ख्याल किया। मैं बड़ी होपफुल हूँ कि इलेक्शन जो है वो 10 अप्रैल को जो है वो फाइनल है इंशाल्लाह। जिस तरह हमने इनका पहले भी मुकाबला किया और अल्लाह ने हमें फतह भी दी, कामयाबी भी दी, इन चोरों का मुकाबला करने का दोबारा मौका भी मिल रहा है। मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद, यशपाल शरीफ जिंदाबाद, तारे शाह जिंदाबाद। सतरा के इलाके में यूनियन काउंसिल चेयरमैन चौधरी आसिफ एजाज सिंधु के डेरे पर आए। ढोल की थाप पर कारकुनान ने भंगड़े डाले। चादर पहनाई गई। ख़वातीन कारकुनान के साथ मीटिंग की। दोपहर का खाना खाया। शाम के वक्त पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के उम्मीदवार अली असद मल्ली से मिलने वाला गांव में उनके डेरे पहुंचे। खुद इस्तकबाल किया। कारकुनों ने नारेबाजी की। मुअज़्ज़िज़ीन इलाका के साथ मीटिंग की। आइंदा पोलिंग स्कीम का लाए अमल बनाया। सियासत विरसे में मिली, लेकिन आप नया क्या सियासत में कर रहे हैं? एक तो मेरे जो बुज़ुर्ग हैं ना जी, वो भी बेसिकली शरीफ लोग थे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिद तो अभी भी हयात हैं, अल्लाह बख्शे। मेरे ताया जो मेरे से पहले MNA और MPA भी रहे, वो भी हाईली एजुकेटेड थे, बल्कि ब्रिटिश सिविल सर्विस में वो क्वालिफाइड थे। तो वो भी इंतहाई डिसेंट सियासत करते थे। मैं डिफरेंट क्या कर रहा हूँ? डिफरेंट मैंने ये किया कि जी वो PMLN से MNA थे, तो जब मुझे उन्होंने सियासत में वो लाए तो उन्होंने मुझे ये कहा कि तुम्हारी अपनी मर्ज़ी है कि जौन सी मर्ज़ी पार्टी तुम ज्वाइन करो। और उस वक्त मुशर्रफ साहब ने टेक ओवर किया हुआ था। मैं 24-25 साल मेरी उम्र थी जब मुशर्रफ साहब ने पाकिस्तान फर्स्ट का नारा मारा ना, तो मुझे बहुत ज़्यादा अपील किया। मैं इसीलिए मुल्क से बाहर भी नहीं गया। मेरे जो कंपैट्रियट्स थे वो सारे हायर एजुकेशन के लिए भी गए, या पढ़ने गए, या बिज़नेस के लिए गए। मैं अपने मुल्क के लिए यहाँ रुक गया और यहीं पे बस गया, और कोशिश की कि अल्हम्दुलिल्लाह ना झूठे पर्चे कराऊँ, ना रिश्वत लूँ, बल्कि ये तो कोशिश नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की बड़ा शुक्र है कि अभी तक इस चीज़ से हम पाक हैं कि हम 1-8 आने के भी किसी के देनदार नहीं हैं किसी भी मामले में। आपने तो हुकूमत का मज़ा भी चख रखा है, वह वज़ीर रहे और उसके बाद मुख्तलिफ़ हुकूमती ओहदों पे मुख्तलिफ़ जगहों पे काम भी किया है। तो हुकूमत में रह के कितना आप लोगों का काम कर सके? क्या आपके हलके के लोगों को उसका कुछ फ़ायदा मिला बतौर वफाकी वज़ीर? बहुत ज़्यादा मिला जी, और ख़ास करके जो हमारा
हब है डस्का शहर को, इसको तो हमने तब्दील कर दिया था जी। हॉस्पिटल बनाया जो कि इस वक्त पंजाब का बेस्ट परफॉर्मिंग हॉस्पिटल है डस्का का माशाल्लाह। और हमने डस्का का पुल बनाया, वहाँ पे 4-4 घंटे ट्रैफिक जैम रहती थी और हमारी एम्बुलेंसेस भी वहाँ पे क्रॉस नहीं कर सकती थी, बल्कि डेथ्स हो जाती थी एम्बुलेंसेस में, कोई क्रॉस नहीं कर सकता था। पूरे डस्का में हमने सोई गैस डाली और मैं ये फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मैं शायद पहला बंदा था जिसने शहर से बाहर ये सोई गैस को मुतारफ़ कराया। और मैं कहाँ तक, वो क्लास वाला तक और यहाँ से बुबका वाला, बड़ी गलोटियाँ तक, कोठियाँ तक, कहाँ तक गैस नहीं लेके गया। हमने गर्ल्स कॉलेज को मास्टर्स का दर्जा दिलाया, उसका हॉस्टल बनाया। हमने उस वक्त ये मोबाइल फ़ोन्स नहीं होते थे, तो PTCL के जो सारा इक्विपमेंट था वो यहाँ पे लगा, उसका बहुत बड़ा यहाँ पे सिस्टम बना। हमने सीवरेज का बहुत ज़्यादा काम किया, क्योंकि उस वक्त WHO की रिपोर्ट आई थी कि अगर डस्का शहर की सीवरेज ना डली गई तो हेपेटाइटिस C से आधा शहर मर जाएगा, बिकॉज़ जो हमारा गंदा टॉयलेट वाला पानी था वो हमारे उसमें मिक्स हो रहा था। वो हमने ठीक किया, अब उसको दोबारा ठीक करने की ज़रूरत आ गई है, इन्होंने तो कुछ किया नहीं। ये वो दौर था। अब इस दौर में अल्लाह के फजलो करम से हारने के बावजूद हमने अपने डस्का के लिए चीफ मिनिस्टर पंजाब से एक ये जो सेंटर होता है आपका फ़र्स्ट एड वाला, हमने वो मंजूर करवा लिया और वो अरबों रुपए का इंशाल्लाह प्रोजेक्ट होगा। आप जनरल मुशर्रफ के साथ रहे, क्यों लीग का हिस्सा रहे, अब तहरीक इंसाफ का हिस्सा है, क्या फ़र्क महसूस करते हैं? फ़र्क मैं ये महसूस करता हूँ जी कि जनरल मुशर्रफ मेरे ख्याल से बिल्कुल एक पेट्रियट थे, मुझे इसमें कोई शक वाली बात नहीं। और चौधरी बरादरान बहुत ही अच्छे लोग हैं, बहुत ही अच्छे लोग हैं, बल्कि सियासत करने के लिए सबसे मज़ेदार अगर कोई घराना है तो उनके साथ है, क्योंकि वो रवादारी में बड़ा बिलीव करते हैं और उनके साथ उनके बड़े एहसान भी हैं और बड़ी मेहरबानियाँ भी हैं और मैं हमेशा उनका मशकूर हूँ और वेल विशर हूँ। अब जब आप खान साहब पे आ जाते हैं ना, तो ये एक लीडर है। जो लीडर है ना, उसका नशा अपना है। यू वॉन्ट टू फॉलो हिम, यू वॉन्ट टू बिलीव इन हिम। ये बड़ा फ़र्क है। यहाँ पे एक नशा है, एक तब्दीली का ख्वाब है, एक सोच है। खान लोग समझते हैं कि अब उसने किया नहीं, मेरे ख्याल से इमरान खान जीत चुका हुआ है। उसने लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास को घरों से बाहर निकाल दिया। बहुत बड़ा काम किया है खान ने कि एक तीसरी फोर्स, दो इतनी बड़ी जमातों में से निकाल के, इस माफिया में से निकाल के ले आए। वडाला सिंधुआ में साबक नाज़म चौधरी वहीद मयो के डेरे आए। गुलपाशी के साथ पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। इसी दौरान बारिश शुरू हो गई। बारिश के बावजूद अवाम की बड़ी तादाद जलसे में मौजूद रही। हमने 50,000 वोट पिछली दफा से ज्यादा लिया। ये कोई मामूली बात नहीं है, मुंह कटन वाली गल है। 50,000 वोट। तुसी ओ बुत भन्ने ने जेड़े कोई सोच भी नहीं सकते सन कि बुत भन्ने जा सकते। ऐसे वास्ते इन्हां नूं मौत पैंदी है कि सेंट्रल पंजाब चो नून लीग दे घर तो असीं सीट हार जाएंगे। जो हालिया इंतखाब हुआ उसमें आप पर धांधली का इल्ज़ाम लग गया। हाँ जी। और ये भी कहा गया कि प्रिजाइडिंग अफसर वक्त पर ही नहीं पहुंचे। हाँ जी। और आपके लोग उन्हें ले गए। हाँ। तो इस पे क्या कहेंगे? इस पे तो जी मुझे तो अब हंसी आती है, बिकॉज सारा कुछ जो है ना वो कोर्ट में ओपन हो गया, जिसको कहते हैं ना नंगा हो गया, वो कोर्ट में नंगी हो गई तमाम फैक्ट्स। जो प्रिजाइडिंग अफसर्स का इल्ज़ाम है वो आप देखें कि वो इलेक्शन कमीशन की ड्यूटी कर रही है, सरकारी मुलाजम है। अगर मैं उनको किसी तरह उठा के ले जाता हूँ, चले एक हो दो हो तो कोई बंदा कोई सोचता भी है, 20 प्रिजाइडिंग अफसरों को 20 पोलिंग स्टेशन से आप कैसे उठा सकते? ठीक है। और उसके बाद फिर जिस दिन इलेक्शन हुआ है, सेम डे यानी कि उस दिन मॉर्निंग में प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर को भेजा गया यहाँ पे डस्का में। वो यहाँ पे बैठे
اور تمام انتظامیہ کی موجودگی میں ایک ایک پریزائڈنگ آفیسر کے ساتھ علیحدہ علیحدہ انٹرویو کیا انہوں نے اور ان کی تفتیش کی. اینڈ آل پریزائڈنگ آفیسرز سیڈ کہ جی ہمیں کسی نے نہیں اٹھایا. جو لوگ جن کو کہتے ہیں کہ ہمیں اٹھایا گیا وہ خود کہتے ہیں جی ہمیں کسی نے نہیں اٹھایا, اور ہم باقی لوگ کہتے ہیں جی نہیں ان کو اٹھایا تھا. ریزلٹس میں کوئی رد و بدل ہوا تھا؟ نہیں ہوا تھا. میرے پاس لیٹر ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ نون لیگ نے جو ہمیں فارم 45 دیے ہیں وہ ایڈمسیبل ہی نہیں ہے, دے آر سو ڈم, اور ان پہ انگوٹھے بھی نہیں لگے ہوئے پریزائڈنگ افسر کے. کچی پرچیوں کے اوپر انہوں نے جا کے وہ دکھا دیا کہ جی یہ دیکھیں جی یہ رزلٹ یہ. جو ہم نے 5 ان 14 میں سے جمع کرائے ان کا کوئی ذکر ہی نہیں کرتا, جو ٹیلی بھی کرتے ہیں. اب یہ دیکھیں ٹوٹل تھے 23 انہوں نے جو فرسٹ FIR جو کٹی, ٹھیک ہے نا جی, 23 انہوں نے ڈیمانڈ کی. اس کے اوپر کوئی فائرنگ کا ذکر نہیں ہے, کوئی کسی چیز کا ذکر نہیں ہے, ایون دو کہ جو 2 بچے شہید ہوئے ان کا بھی ذکر نہیں ہے. ٹھیک ہے, 23 میں سے 3 تو RO نے ٹھیک کر دیے نا کہ کسی میں 2 ووٹوں کا فرق تھا, کسی میں 1 ووٹوں کا فرق تھا ٹوٹل میں, تو وہ انہوں نے کہا پریزائڈنگ افسر ٹھیک کر دے گا, تو وہ نکل گئے. 6 باقی رہ گئے 20. 6 وہ تھے کہ جن پولنگ پریزائڈنگ آفیسرز کو سپوزڈلی اٹھایا گیا تھا اور ان کے وہ رد و بدل کیا گیا تھا, ان کے اور نون لیگ نے جو جمع کرائے تھے وہ سیم نکل آئے. اچھا, اندازہ لگائیں آپ, وہ بھی سیم نکل آئے. پیچھے رہ گئے 14 کے اوپر 5 ہم نے ان کو دے دیے, اس کے اوپر بھی کوئی نہیں. اب جو 9 ہیں وہ سچے ہیں اور 14 جو ہیں وہ جھوٹے ہیں. آئے سارے اپنے آدھے پونے گھنٹے کے بعد ہیں, یعنی کہ صبح 5 بجے پہنچنا شروع ہوئے ہیں. تو اب ان میں سے سچ کون بول رہا ہے؟ جو ان کو سوٹ کر رہا ہے وہ سچے ہیں, جو ان کو سوٹ نہیں کر رہا رزلٹ وہ جھوٹے ہیں. ان کو اغوا کر لیا گیا اور ٹیمپر کر لیا گیا. RO نے 3 بجے رات کو چیف الیکشن کمشنر کو میسج کیا کہ میری جان کو خطرہ ہے. کوشچن کریں RO سے کہ اس کی جان کو خطرہ تھا کہ نہیں. جب چیف الیکشن کمشنر نے ہیئرنگ میں ان سے پوچھا کہ آپ نے تو ہمیں پینک کر دیا تھا رات 3 بجے کہ آپ کی جان کو خطرہ تھا, تو کیا آپ کی جان کو خطرہ تھا؟ He had no answer. دیکھیں ایک کورٹ میں بھی بڑی اچھی بات ہوئی کہ اٹس اے کانسٹیٹیوشنل باڈی, اس کا احترام کرنا ہم سب پہ واجب ہے. مگر میں صرف آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ میری پے گریڈ سے اوپر کوئی اسکیم تھی جس کے بیچ میں ہمیں یہاں پہ بکرا بنایا گیا. کیا مقصد کیا تھا؟ آئی ڈونٹ نو جی, میں اس کے اوپر زیادہ اس میں نہیں جا سکتا بیکاز میں شور نہیں. مگر میں آپ کو یہ ضرور بتا سکتا تھا کہ ہمارا رزلٹ اناؤنس ہونا چاہیے تھا, اینڈ اف اینی بڈی ہیڈ اینی پرابلم وہ الیکشن ٹرائبونل میں جاتا, جو صدیوں سے طریقہ ہے. ان کے پاس 360 پولنگ سٹیشنز ہیں, 360 فارم 45 ود پریزائڈنگ آفیسرز پہنچے ہیں, ود موریں, ٹھپے, انگوٹھے, ایوری تھنگ, سب کچھ ٹھیک ٹھاک. تو ان کے اوپر لازم تھا کہ میرا رزلٹ اناؤنس کرتے. یہ دھکا کیا گیا. 340 پولنگ سٹیشنوں کے اوپر تو نون لیگ والوں نے RO کے سامنے, بلکہ RO کی رپورٹ میں فیصلے میں لکھا ہوا ہے, الیکشن کمیشن کے ڈیٹیل فیصلے میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے تسلیم کیا 340 پولنگ سٹیشنز کا. تو انہوں نے کہا جی بس ٹھیک ہو گیا, یہ تو رزلٹ ٹھیک ہیں, یہ رزلٹ آپ کر لیں. 20 جو ہیں کیونکہ وہ دور کے جو تھے ہمارے اسٹرانگ ہولڈ جو تھے ان کے روک دیں اور ان کے پولنگ دوبارہ کرا دیں. جیسے ہی عمران خان نے کہا کہ آؤ یار میں دوبارہ میچ کھیل لو, یہ ایسے بھاگے ہیں وہاں سے. اور مریم بی بی تو توبہ, یعنی کہ صبح اٹھتی ہیں تو ڈسکا, اور رات سونے سے پہلے بھی ڈسکا ہی ان کے خواب میں آتا ہے. اس دن سارا دن مختلف ٹی وی چینلز پہ یہ چلتا رہا کہ ڈسکا میں فائرنگ ہوئی, ووٹنگ کا ریٹ کم ہے, پولنگ بند ہو گئی. وہ ایسا کیوں ہو رہا تھا؟ انہوں نے 2 درخواستیں دی اسی رات کو. دونوں درخواستوں میں نون لیگ نے یہ نہیں کہا کہ جی ایریل فائرنگ کی وجہ سے ہمیں کوئی نقصان ہوا. They even have not mentioned this. لیکن ہوئی تو صحیح نا. ہوئی, دیکھیں گوئند کے میں ہوئی, وہاں پہ 2 بچے ہمارے شہید ہو گئے. ٹھیک ہے, مارا نون لیگ والوں نہیں, ایک ان کا اپنا شہید ہو گیا, ایک ہمارا شہید ہو گیا. ٹھیک ہے, میرا پولنگ ایجنٹ تھا ماجد اللہ بخشے, ٹھیک ہے, وہ شہید ہو گیا. جام کے میں لڑائی ہوئی. ٹھیک ہے, ادھر ڈسکا کے 2 یا 3 جگہوں پہ جو ہوائی فائرنگ ہوئی, اور اس کو بیس بنا لیا گیا کہ آپ 360 پولنگ سٹیشن جو ہیں اس کو
कल अदम करार दे दें, बिकॉज सारे पाकिस्तान का फोकस इस पे था, पूरे मीडिया का फोकस इसके ऊपर था, इसलिए ये जो छोटे छोटे इंसिडेंट्स थे ना, ये ब्रेकिंग न्यूज़ बन रहे थे। अगर ये जनरल इलेक्शन में ये मामलात होते तो किसी ने भी, सिवाय हमारे जो अनफॉर्चुनेट डेथ्स हुई, उसके अलावा बाकी तो ये डेली ये सुप्रीम कोर्ट में भी ये बात हुई, मगर अल्लाह ताला इस कल्चर को बदले, हम भी इस कल्चर को बदले, मगर ये झड़पें और ये हवाई फायरिंग और ये अनफॉर्चुनेटली ये हमारा कल्चर बन चुका हुआ है। मुझे कोई इलेक्शन बता दें, कोई एक इलेक्शन बता दें जहाँ पे आपस में लड़ाई नहीं होती है, कोई एक एक वोट के ऊपर लड़ाई हो जाती है। सारे लोग हैरान होते हैं कि उस दिन काफ़ी सारे प्रिजाइडिंग 16-17 प्रिजाइडिंग अफसर सुबह के टाइम क्यों पहुंचे, उनको कौन ले गया था, क्या वाकई आपका कोई उसमें रोल था या पुलिस का रोल था? फिर इलेक्शन कमीशन ने पुलिस अफसरान के खिलाफ एक्शन लिया, सारी इंतज़ामिया के खिलाफ एक्शन लिया, कुछ ना कुछ तो दाल में काला था। वो खुद कहते हैं कि हमें कोई नहीं लेके गया। अब इसमें मैं आगे क्या जस्टिफिकेशन दूं? आपने कहा कि वो लेट क्यों आए, पुलिस का रोल था? नहीं, कोई रोल नहीं था। मुझे नहीं पता, पुलिस मेरे मतहत नहीं थी, पुलिस इलेक्शन कमीशन के मतहत थी। अगर मैं आपको हल्का, आपने आज फिरा भी है हमारा, आपने कहा भी कि बहुत लॉन्ग डिस्टेंसेस हैं, बहुत ज़्यादा लॉन्ग। आप किला कालरवाला हो के भी आए, किला कालरवाला से आगे मेरा गांव है घटियालियाँ और दाता जैद का और कोटली ताड़र और ये जहाँ के ये पोलिंग स्टेशन है। अभी आप मेरे साथ शहर जा रहे हैं, ज़रा कैलकुलेट कर लीजिएगा कि 1 आउंस भी धुंध की नहीं है और हमें कितना टाइम लग रहा है। हमें 1.5 से पौने 2 घंटे लगते हैं वहाँ से यहाँ पहुँचते नॉर्मल रूटीन में। ठीक है सर, उस दिन आप अपना हाथ भी नहीं देख सकते थे, मैं आपको हलफ दे सकता हूँ इस बात पे। इतनी धुंध थी, 5:30 या 6 बजे तो मोटरवे बंद हो गई थी, हमारी सियालकोट मोटरवे। अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ आप चेक करवा लें उनके रिकॉर्ड से, इतनी धुंध थी। किसी की गाड़ी गिर गई, किसी का कुछ हो गया, आई डोंट नो उनके क्या, ये इनके अपने हुकूमती या इलेक्शन कमीशन के मामला थे या हुकूमत के मामला थे। मेरा एज ए कैंडिडेट इसमें क्या रोल है? MNA मुंतखब हो गए तो क्या तब्दीली लाएंगे ऐवान में, हुकूमत में, हल्के में? सर, सबसे पहले ख़त्म नबूवत, ये मेरी फैमिली का रहा है। आप मेरे गांव जाएं, आपको पता लगेगा, और इसके ऊपर मैंने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना और मैंने इसकी ये इशू जो है ये और उठाना है। इस कॉज में अगर मौत भी आ जाती है तो मौजां हो जाएंगी ना जी, बख्शेंगे सारे इंशाल्लाह। नंबर 1। नंबर 2, ट्रॉमा सेंटर है जी डस्का शहर का, वो बन जाए जी, तुम्हारी 4 तहसीलों को, लाखों लोगों को फ़ायदा होता है। अभी जो जाता है यहाँ पे उसको कहते हैं जी या गुजरांवाला चले जाएं या लाहौर ले जाएं। ट्रॉमा सेंटर CM ने उसकी अप्रूवल दे दी है। जिन गाँवों की मैं अभी बात कर रहा था, किला कालरवाला और ये सारी, जहाँ यहाँ कुछ सोच भी नहीं सकता कि गैस आएगी। अल्लाह के फजलो करम से मैंने इसकी गैस CM से अप्रूव करा ली हुई है, उसके पैसे भी आ गए हैं सुई गैस के पास। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर MNA बन गए तो वजीर बनने का कितना चांस है? अल्लाह की मर्जी है, अल्लाह के बाद मेरे लीडर की मर्जी है। अगर उसने मुझे काबिल समझा तो पहले भी ज़रूर आपको बनेंगे। पंजाब में ड्यूटी दी हुई थी? जी, मैं चेयरमैन था PSPA का, पंजाब सोशल प्रोटेक्शन अथॉरिटी। ये बाहिम्मत बुजुर्ग और ये तमाम जो माजूरों का और बुजुर्गों का और बेवाओं का ये जितने प्रोजेक्ट्स हैं ये सारे मैंने शुरू किए जी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो कितना चांस है वजीर बनने का? आई डोंट नो जी, मैं इसके ऊपर क्या कमेंट करूँगी, मेरे हाथ में तो नहीं है। और उनकी मेरे से सर्टन एक्सपेक्टेशंस हैं, और वो एक्सपेक्टेशन ये नहीं है कि मैं भर्ती पे उनसे पैसे लेके भर्ती करा दूंगा। मैं ठेकेदारों से पैसे लेके इनको भी ठेके दिलवा दूंगा और थानेदारों की झूठे पर्चे और विंडिक्टिव सियासत ये मैं नहीं करूंगा। सो यही है ना मेरे से फिर, वरना मुझे क्यों ये लाखों में आ रही, इसीलिए आ रही है ना कि मैं कोई कंस्ट्रक्टिव काम करूंगा, कोई पॉजिटिव काम करूंगा। संबड़ियार रोड डस्का में अकरम मुगल की फैक्ट्री पहुंचे। रात का खाना खाया।